नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज़ में लोटों की तादाद बेशुमार है। उन्हीं में से एक है खुर्रम दस्तगीर। खुर्रम दस्तगीर को अपने हलके की आवाम ने बुरी तरह शिकस्त दी है, लेकिन अभी भी अपनी पार्टी की चापलूसी में लगा हुआ है। आज इसने अपनी पार्टी की चापलूसी की और दूसरी जानब इमरान खान को जो है वो टारगेट करना चाहा। सामने बैठे सीनियर सियासतदान मुस्तफ़ा नवाज खोखर, जिनका अच्छे और ईमानदार लोगों में शुमार होता है, उन्होंने इस लोटे खुर्रम दस्तगीर की तबीयत सेट कर डाली। एक दफ़ा वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। तजर्बा इमरानी 2016 से शुरू किया गया, जिसके लिए पूरी रियासत को तरोड़ा मरोड़ा गया। आसिफ अली ज़रदारी साहब और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के फैसले बादियों नज़र में ऐसे हैं कि अगले 30 साल में वैसी ही सियासत उनको और मरियम नवाज को भुगतनी पड़ेगी जैसी इन दोनों ने भुगती। तो क्या किया है आपने? नीचे ने कहा था कि अगर आप लड़ना चाहते हैं मॉन्स्टर्स से, तो इस बात का ख्याल रखें कि आप खुद भी ना बन जाएं वैसे। अच्छा, ठीक। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि जो एक तजर्बा इमरानी 2016 से शुरू किया गया, जिसके लिए पूरी रियासत को तरोड़ा मरोड़ा गया, ये उसका रेजिड्यू है ना। आखिरी जो 15 महीने थे, 60 महीनों में से जो आखिरी 15 महीने थे वो हमारे खाते में आए। अब उसके दौरान वो जो पूरा अनडू होना था तजर्बा इमरानी, उसमें भी शायद उसकी तरफ इशारा किया है कि अनडूइंग करते करते बहुत सारे शायद ऐसे फैसले किए सीनियर लीडरान ने। ये सारे रेजिड्यूज जो हैं, हमें इनका सामना है और इसमें किसी को कोई इबहाम या कुछ फहमी नहीं होनी चाहिए कि जी अगर इमरान खान की हुकूमत चली गई है, तजर्बा इमरानी जो है वो मुंह के बल गिरा है, तो मुल्क में जमहूरियत वापस आ गई है, या मुल्क में जो है वो मुंतखब नुमाइंदों के हाथ में वाकई इक़्तिदार आला आ गया। पिछले एक साल में ये जंग लड़नी है। मुस्तफा साहब, पिछले एक साल में क्या बहुत कुछ ऐसा हुआ जिसके नतीजे में जमहूरियत के लिए स्कोप कम हुआ? ऑफ कोर्स, मेरे ख्याल से इस हुकूमत का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, पीडीएम जिस दिन बनी थी उस दिन के आप निकाल कर पीडीएम के इकट्ठे होने के जो वजूहात थी वो एक प्रेस रिलीज़ की सूरत में जारी की गई थी। आप उनको सामने रखिए और जो हुकूमत के अंदर इनका अपना किरदार रहा उसको सामने रखिए, तो आपको ज़मीन और आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। ठीक। और अब सूरत हाल तो इतने भोंडे तरीके से सामने आई कि इस 1.5 साल के अंदर इस हुकूमत का मकसद सिर्फ एक ही नज़र आया कि किसी न किसी तरीके से एस्टैब्लिशमेंट को प्लीज़ करते रहें, क्योंकि उनकी बैसाखियों के सहारे ही ये हुकूमत में है। जो अवाम के ऊपर इनका जो दौरे हुकूमत गुजरा, उसमें जो उनके ऊपर महंगाई के पहाड़ टूटे, जो मिस गवर्नेंस थी, जो इकॉनमी को जिस तरीके से इन्होंने हैंडल किया, और फिर जाते जाते जो कानून साजियाँ ये कर कानून साजियाँ के जो शायद इन जमातों के लिए हमेशा एक तारीखी धब्बा रहेंगी इनके ऊपर, कि जो जमातें हमें सुबह शाम भाषण देती थीं जमहूरियत का, आइन का, इंसानी हकूक़ का, और बिलाशुबा इन जमातों की एक बड़ी तारीख़ है इस हवाले से। और स्पेशली 2006 में जब इन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया, तो क्या इन जमातों को ज़ेब देता था कि ये इस तरह की लेजिस्लेशन? तो पहला नुकता आपका एस्टैब्लिशमेंट के साथ को प्लीज करने का, एक रियलिस्टिक पॉलिटिक्स, रियल पॉलिटिक्स भी तो होती है ना। आप क्या करेंगे आके एस्टैब्लिशमेंट के साथ लड़ाई करना शुरू कर? तो ये तो फिर दायरों के अंदर सफ़र है ना। 75 ईयर्स से हम अगर किसी मुकाम पर नहीं पहुंच पाए तो उसकी मेन और बड़ी वजह ये है कि हम ये फिक्स नहीं कर सके कि ये मुल्क चलाना किसने और किस तरह चलना। मिलके चलाना है ना, मिलके दुनिया। और सारा इशू ये कि हमें इतनी इजाजत दें कि इन्होंने नीचे का एक कोट इन्होंने सुनाया, मैं भी नीचे का एक कोट सुनाना चाहता हूं, उसका मैंने अभी उर्दू में तर्जुमा किया है, कि जो इनकी हुकूमत के ऊपर बिल्कुल फिट बैठता है कि अगर आप घुप अंधेरे की तरफ घूरते रहेंगे तो ऐसा ना हो कि घुप अंधेरा आपकी तरफ वापस घूरना शुरू कर दे। ये घुप अंधेरा था पाकिस्तानियों के लिए, जिसमें सिर्फ महंगाई के पहाड़ टूटे उनके ऊपर। इन्होंने स्ले किया कॉन्स्टिट्यूशन को, इलेक्शनों से फरार किया। काफी बेहतर कर सकते थे जो नहीं किया है ना। पहले दिन से मेरे सिर्फ इस पे क्वेश्चन है। देखिए, ये सारा जो हुकूमत लेने का अमल था, इसके पीछे सिर्फ एक फोकस है जो आज भी है, जिसमें कुछ हमें लगता है हम दूर हो गए, और वो ये है कि 2018 का जो एक गलत और तरोड़ा मड़ा इलेक्शन है, उस तरह का इलेक्शन दोबारा ना हो। अब इसके ऊपर राय हो सकती है कि
لیکن اس 2018 کی تباہی سے بچنے کے لیے جو بات ہو رہی تھی کہ 15-16 مہینے پہلے کی، اگر آپ تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، کیا ہو رہا تھا کہ آئین کی بالادستی، ووٹ کو عزت دو، سویلین سپریمیسی اور یہ سب کہانیاں جو تھی وہ بتائی جا رہی تھی. عوام کا ریلیف، عوام کی منشا، عوام کی مرضی، عوام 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 جو تھا وہ ایک پورا وہ بیانیہ تھا جو کہ اس کو پھیلایا جا رہا تھا. 16 مہینوں میں بتائیے مجھے عوام کہاں ہے؟ 16 مہینوں میں مجھے بتائیے سویلین سپریمیسی کہاں ہے؟ 16 مہینوں میں مجھے بتائیے ڈیموکریسی کہاں ہے؟ 16 اگر ہم ہائیبریڈ دور کی بات کر رہے تھے، جو یہ کہہ رہے تھے کہ ہائیبریڈ دور میں زندہ ہے، تو ہائیبریڈ پلس کس نے کیا؟ اس کا کریڈٹ پی ڈی ایم گورنمنٹ کو جاتا ہے. 16 مہینے میں ویسے سارا کچھ ٹھیک ہو سکتا تھا، بہت بلند کی کیا کیا توقعات نہیں، یہ مینیج نہیں کر سکے. دیکھیے فسطائیت اور آمریت کے بیچ میں جمہوریت کو اپنا رستہ بنانا تھا. کیا اس فسطائیت سے نجات حاصل کرنے کے لیے آپ نے آمریت کو جگہ دینے کے لیے مزید آپ نے ایک رستہ بنایا؟ بالکل صحیح. بڑا سوال آپ ہے. نے پولیٹیکل لوگوں کو سپیس نہیں دی، آپ نے جمہوریت کو سپیس نہیں دی، آپ نے اپنی یعنی باغ دوڑ اپنے ہاتھ میں نہیں رکھی. آپ نے پارلیمنٹ کی بالادستی کتنی کی ہے؟ کیا پارلیمنٹ نے جس طرح سے آخری چند دنوں کے اندر بلڈوز کیا ہے قانون سازی کو؟ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین اس ملک میں محب وطن پاکستانی ہیں، ان میں سے ایک نام ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر. مصطفیٰ نواز کھوکھر بھی اپنے حلقے سے ہار گئے تھے، لیکن وہ ہر پروگرام میں بخوشی تسلیم کرتے ہیں کہ میں ہارا ہوں اور پی ٹی آئی کے رکن سے آ رہا ہوں. پھر زبردستی چوری شدہ مینڈیٹ کے ذریعے وہاں مسلم لیگ نواز کا جو ہے رہنما وہ جیت گیا، لیکن وہ بار بار اعتراف کرتے ہیں کہ میرے سے جیتا ہوا جو ہے وہ صرف اور صرف پی ٹی آئی کا رہنما ہے. لیکن نواز شریف کی پارٹی میں جتنے بھی رہنما ہیں یہ مکمل ہار چکے ہیں، لیکن ہارنے کے باوجود بھی یہ کبھی تسلیم نہیں کرتے. ہر وقت ہر پروگرام میں یہ اپنی پارٹی کی چاپلوسی میں لگے رہتے ہیں، اور حکومت میں آنے سے پہلے اور حکومت میں آنے کے بعد بھی ان کا صرف ایک ہی منشور ہے، عمران خان کو ٹارگٹ کرنا، مہنگائی کا سارا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہرانا 2013 2018. اس کے علاوہ ان کے پاس نہ کوئی سوال ہے نہ کوئی جواب ہے. ان کی زبان سے صرف یہی 3-4 الفاظ نکلتے ہیں، کبھی 9 مئی، کبھی 2013، کبھی 18. جس طرح خرم دستگیر کہہ رہا ہے تجربہ عمرانیہ. ان کی زبان سے اسی طرح کے الزامات لگتے ہیں، حتیٰ کہ 16 ماہ کا جو کردار ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں کھوکھر صاحب کی جرات کو، جنہوں نے اس کو ایک حقیقی آئینہ دکھایا کہ تاریخ کا بدترین وہ ٹینیور تھا جو 16 ماہ آپ نے گزارے ہیں. ناظرین وہ 16 ماہ جو ہیں اس میں صرف اور صرف انہوں نے اپنے کیسز ختم کیے تھے. اس کے علاوہ انہوں نے ملک کے بارے میں نہ پہلے کبھی سوچا ہے، نہ ہی اس وقت سوچا تھا، نہ یہ اب سوچیں گے. ناظرین یہ ایک ڈرامے باز اور رنگ باز پارٹی ہے، سوائے اپنے جھوٹ چھپانے کے، سوائے اس ملک کو لوٹنے کے ان کا نہ کوئی منشور ہے نہ کچھ. یہ ایک چور ہیں اور چوری شدہ مینڈیٹ کے ذریعے اس قوم پر مسلط ہوئے ہیں. تو اس ملک کو خواہ کی ترقی دیں گے، یہ ملک کو کس طرح خوشحالی دیں گے، یہ صرف اور صرف جھوٹی باتیں اور سوانے خواب عوام کو دکھاتے ہیں کہ کسی طرح ہم عوام میں پاپولر ہو سکیں، لیکن اس طرح عوام میں مقبولیت آپ نہیں پا سکتے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین مصطفیٰ نواز کھوکھر کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے لازمی دیجیے، اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.